बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ उस रब करीम के बबरकत नाम से जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज है, जो न किसी से पैदा हुआ और न जिसकी कोई औलाद है और न जिसकी कोई बराबरी कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद नवाज है और आपको अपने इस चैनल नूर एंड अहमद पे खुश आमदीद कहता हूँ। कल फेसबुक पे मैंने एक पोस्ट पढ़ी ज़ीशान उस्मानी साहब की, जिनको मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ और वो वाकई में बहुत काबिल इंसान है। तो उनकी पोस्ट थी निकाह के बारे में। उन्होंने लिखा हुआ था कि पाकिस्तान में निकाह को आसान बनाएं, और इस पर बहुत सारे लोगों ने अपने अपने अंदाज में कमेंट्स किए थे। मैंने भी उस पर कमेंट किया, लेकिन मैंने सोचा कि मैं काफ़ी अरसे से इस चीज़ को नोटिस कर रहा था, क्योंकि ये वक्तन फ़वक्तन गाए बगाए हमारे मुल्क में एक ट्रेंड चलता है, फिर ख़त्म हो जाता है, फिर चलता है, फिर ख़त्म हो जाता है। तो इस बार मैंने सोचा कि मैं भी इसमें अपना हिस्सा डालूँ। तो ज़ीशान साहब से बड़ी मोहब्बाना गुजारिश है, सर मैं आपको बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आप से बड़ी मोहब्बाना गुजारिश है कि आप अगर ये कहें कि निकाह को आसान बनाएं तो आप फिर निकाह की बात करें, शादी की बात ना करें। क्योंकि पाकिस्तान में जितने भी चोंचले, नखरे या फरमाइशें होती हैं वो शादी के नाम पर होती हैं। और मैं समझता हूँ कि हमारी शादी की जो रवायात हैं वो 80%, मैं बहुत ज़्यादा ढील देकर कह रहा हूँ कि 80% हमारी जो रसूमात हैं वो हमारे हिंदुओं से मुस्तार ली हुई है। तो आप जब शादी की बात करेंगे कि शादी को आसान बनाएं, शादी पाकिस्तान जैसे मुल्कों में कभी भी आसान नहीं हो सकती। क्योंकि सबसे पहले तो दुल्हन ये कहेगी कि मैंने ये सूट लेना है, मैंने वलीमे के लिए ये, पहले दिन के लिए ये, दूसरे दिन के लिए ये, तीसरे के लिए ये, यहीं पे बात बिगड़ जाती है। फिर दुल्हन तो दुल्हन, आजकल के दूल्हे भी नहीं संभाले जाते, उनका भी ये होता है कि मैंने ये करना है, मैंने वो करना है। वो अजीब ही था। हमारे जो आबाओ अजदाद थे उनके टाइम पे जितने भी बनाव सिंगार या अखराजात थे वो दुल्हन के होते थे। दूल्हा साहब के तो बस एक शलवार कमीज थी, वो भी दुल्हन वालों ने भेजनी थी, वही पहननी है, वो भी उनके घर जाकर पहननी होती थी, जिसके पहनने पे आपको याद होगा काफ़ी दोस्त वगैरह तंग भी करते होते हैं दूल्हे को। और वो बहुत अच्छा एक ट्रेडिशन था, जो हमारा रवायती अंदाज था, वो अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है। गाँव देहातों में अब भी चलता है लेकिन बहुत कम हो गया है। तो कहने का मकसद ये है कि आप निकाह का अगर कहें ना कि निकाह आसान बनाएं तो ये बात मानने वाली है, निकाह आसान हो सकता है। लेकिन आप अगर कहेंगे कि शादी को आसान बनाएं तो शादी फिर आसान नहीं हो सकती, क्योंकि शादी में बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो करते करते ये कर लें, ये कर लें, ये कर लें, वो करते करते फिर वो बात वहीं पर पहुंच जाती है। निकाह का जो सुन्नत तरीका है, वो ये है कि आप मस्जिद में जाकर निकाह करें, उसी टाइम लड़की को साथ ले आएं, अगले दिन उसका एक सादा सा पुरवकार सा वलीमा कर। ये तो सुन्नत तरीका हो गया। लेकिन अब हमारे यहाँ ये कल्चर ख़त्म हो गया। यहाँ आप अगर निकाह को आसान करने का अगर सोच रहे हैं तो आप इस चीज़ को दोबारा लेके आए मार्केट। आप निकाह करें, दुल्हन को ले आएँ, और आपकी अपनी जो फैमिली है, सिर्फ फैमिली है, जो आपकी बहुत ज़्यादा करीब की फैमिली है, या आप अफोर्ड कर सकते हैं तो फैमिली को थोड़ा और बढ़ा लें। लेकिन मकसद ये है कि आप सिर्फ फैमिली का जो सिस्टम है, फैमिली है, उसको एक वलीमा दे दें। आपका अगर वलीमा सिर्फ फैमिली के अंदर होगा तो आप यकीन माने कि बहुत ज़्यादा आपका जो खाने का खर्चा है, वलीमे का खर्चा, वो कम हो जाएगा। जब आप सादगी से निकाह करके दुल्हन को घर लेके आएंगे तो आपके वहाँ भी बहुत सारे अखराजात बच जाएंगे। लेकिन आप अगर कहें जी कि आज मैंने निकाह सादगी से करना है, फिर एक महीने की डेट रख के मैंने उस पर तैयारी करनी शादी की, और मैं ज़्यादा नहीं करूँगा, सादगी से करूँगा, वो नहीं होता सर। आप ये करें, आपकी आवाज़ काफ़ी दूर तक जाती है, काफ़ी लोग सुनते हैं। और मैं भी अपनी तरफ से ये एक सजेशन दूंगा कि हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए, बल्कि ज़ीशान साहब ने ये बात कही थी कि जो हमारे शादी हाल हैं उन पे कोई एक लिमिट रखनी चाहिए कि 1 लाख 2 लाख से ऊपर अगर किसी का बिल गया तो उस पे 25% टैक्स आयद कर दिया जाए। इससे ये चीज़ें कम होंगी। लेकिन मैं कहता हूँ कि सर हमारी हुकूमत अगर ये टैक्स लगा सकती है तो हमारी हुकूमत ये एक फ्रेम सेट क्यों नहीं कर सकती कि निकाह के दिन आपने बस 2-4 जो घर के लोग हैं उन्होंने जाना है, निकाह करना है, दुल्हन को साथ ले आना है, अगले दिन आपने सिर्फ फैमिली के अंदर वलीमा करना है, फैमिली से बाहर का कोई बंदा नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ भी कंफ्यूजन बन रही हो तो आप ये कह सकते हैं कि 100, 150, 200 लोगों से बड़ा वलीमा नहीं होना चाहिए। जो लोग उसमें रह जाएं वो दूल्हे की मर्जी है, वो बाद में कहीं उनको एक दावत दे सकता है अपने दोस्तों को, या कोई रिश्तेदार रह गए हो तो उनको दावत दे सकता है। लेकिन ये फ्रेम सेट करना पड़ेगा कि इसके अंदर अंदर रहकर आपने निकाह करना। अगर उससे ज्यादा हुआ तो उस पर जुर्माना पड़ना चाहिए। तो इससे ये होगा कि जब आपके पास एक चीज सेट हो जाएगी तो फिर
جو لوگ اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتے ان کے پاس سیدھا سیدھا ایک بہانہ ہوگا کہ حکومت ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتی. ایسی ایک صورت ہے. ہماری قوم آپ کو پتہ ہے ڈنڈے کی قوم ہے. ان کو آپ سمجھائیں, ان کو آپ 100 طویلیں دیں, انہوں نے کرنی اپنی مرضی. تو یہی وجہ ہے کہ حکومت کو چاہیے اس چیز پہ کوئی قانون سازی ہو جائے تو بہت بہتر چیز ہے. صرف ٹیکس دینے سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ قوم پھر بات وہیں چلی جائے گی. جن کے پاس پیسہ ہے وہ ٹیکس بھی دیں گے, جن کے پاس پیسہ ہے وہ ٹیکس بھی دیں گے. ہماری قوم میں سے ہے کہ ان کو اگر جوتے مارا جائے نا تو یہ نہیں کہتے کہ ہمیں جوتے کیوں مار رہے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ بندے زیادہ بڑھا لو, کہ آپ جب جوتے مارتے ہیں تو ہماری دیر ہو جاتی ہے, آپ بندے بڑھا لیں. تو ایسی قوم کے لیے آپ ٹیکس اگر بڑھائیں گے تو وہ اس حساب سے تیاری کر لیں گے. جاوید چودھری صاحب کے ایک کالم میں ایک فقرہ تھا, میں گو کہ ان کے ساتھ اختلافات ہیں لیکن ان کا یہ فقرہ آج تک مجھے بہت اچھا لگا کہ ہماری قوم وہ والی ہے جو ایک اچھا تالا نہیں بنائے گی لیکن اچھے تالے کو توڑنے کا طریقہ ضرور ڈھونڈ لے گی. تو ایسی صورت میں بجائے آپ ٹیکس لگائیں, آپ ایک چیز فٹ کر دیں کہ اس سے باہر آپ نے نہیں جانا. آپ نے نکاح کرنا ہے, 20-25 لوگ نکاح پہ ہوں گے. آپ نے ولیمہ کرنا ہے, 100-150 یا 200 لوگ ولیمے میں ہوں گے, بلکہ یہ پھر 200 لوگ زیادہ ہو جائیں گے. 100 لوگ زیادہ سے زیادہ 100 لوگ آپ کے ولیمے پہ ہونے چاہیے, اس سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے. اس کے علاوہ کوئی آپ کا رہ جاتا ہے تو آپ اس کو الگ سے ایک دعوت دے دیں. اس الگ والی دعوت پہ کوئی پابندی نہیں ہوگی. تو اس سے یہ ہوگا کہ غریب لوگ اس چیز سے کافی فائدہ اٹھا سکیں گے. نکاح بھائی جان ایسے ہی سستا ہو سکتا ہے. نکاح اور شادی کو مکس نہ کیجیے. ہمارے ملک میں نکاح آج بھی سستا ہے. ہمارے ملک میں جو مہنگی یا افورڈ سے باہر ہوئی ہے وہ شادی ہوئی ہے. شادی اور نکاح کو مکس نہ کریں. نکاح ہمارے ملک میں اب ایک الگ چیز رہ گئی ہے اور شادی ایک الگ چیز بن. تو جو ہمارے لیے مشکل ہے وہ شادی مشکل ہے, نکاح مشکل نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ لوگ نکاح کو جب شادی کے ساتھ پکا نتھی کر دیتے ہیں, جوڑ دیتے ہیں, تو پھر یہ دونوں چیزیں مشکل ہو جائیں. ہمیں یہ بتانا پڑے گا کہ شادی ضروری نہیں ہے, ضروری ہے نکاح کرنا. جب آپ نکاح کو اپنے فوکس پہ رکھیں گے تو پھر شادی آپ کو ویسی سائڈ پہ لگے گی. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نکاح کے بعد بھی میاں بیوی تب تک ایک دوسرے کو دیکھ بھی نہیں سکتے جب تک ان کی رخصتی نہ ہو جائے, حالانکہ یہ بہت غلط بات ہے. نکاح کے بعد وہ اس کی بیوی بن چکی ہے, اور جب بیوی بن جائے تو کوئی معاشرہ اس کو نہیں روک سکتا. یہی وجہ ہے کہ آپ نکاح کریں, فوراً اسی وقت اپنی دلہن کو ساتھ لے کے آ جائیں اور اگلے دن ولیمہ کر. تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ میری اس بات سے متفق ہوں گے. اور جو ذیشان صاحب نے یہ ایک ٹرینڈ چلایا ہے, بہت زیادہ خوشی کی بات ہے. میں اور بھی جو بڑے لوگ ہیں جن کے پاس اتنے فالورز ہیں, جن کی بات دور تک جاتی ہے, میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا, یہ درخواست کروں گا, بلکہ یہ میری التجا ہے کہ آپ اس ایشو کو اٹھائیں. یہ واقعی اس معاشرے کے لیے بہت ضروری چیز ہے. اس معاشرے میں یہ چیز نہ ہونے کی وجہ سے یہ معاشرہ تباہ ہوتا جا رہا ہے. ہمارے ملک میں واقعی میں نکاح کو بہت مشکل بنا دیا گیا شادی کے نام پر. آپ اس ملک سے شادی کو ختم کریں, نکاح کو لے کے. ہمارے ملک میں شادی جو ہے وہ نکاح کے اوپر غالب آ چکا. آپ نکاح کو آگے لے کر چلیں, شادی کو ایک سائڈ پر کریں. شادی پہ پابندی لگا دیں, نکاح پہ پابندی نہیں ہونی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میری ان باتوں سے متفق ہوں گے. اگر آپ کو کوئی ایسا اس کے ساتھ کوئی اور چیز یاد ہے یا کوئی ایسا آپ کے ذہن میں آئیڈیا ہے تو آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا تاکہ میری بھی رہنمائی ہو سکے. کیونکہ اگر آپ ایک صحت مند بحث کریں گے اس سے معاشرتی مسائل حل ہوتے ہیں, نہ کہ آپ ایک دوسرے پہ تنقید کریں. تو میں آپ کو خود دعوت دیتا ہوں کہ آپ لوگ کمنٹس میں آ کے مجھے اس چیز کے بارے میں بتائیں کہ کوئی ان میں سے چیز یا کوئی آئیڈیا ایسا ہے جو رہ گیا ہو, تو ان پہ ہم بات کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا کرم فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.